पर्सन रहमान अजहर ने भी ज्वाइन किया। रहमान साहब, किस तरह देखते हैं आज के फैसले को? तारीखी फैसला, बड़ा फैसला। यकीनन ये बड़ा फैसला तो है और 9 मई के फैसलों के बाद जो 9 मई के बाद हालात वाक़यात हुए थे उसमें उस वक्त की हुकूमत और फौज की तरफ से भी बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि इन लोगों के जो ट्रायल्स हैं वो मिलिट्री कोर्ट में ही चलने चाहिए और मिलिट्री कोर्ट वो तमाम प्रोविजन भी देता है जिनके तहत ना सिर्फ जो जंगी कैदी होते हैं या गैर मुल्की हैं उनके अलावा सिविलियंस के ट्रायल भी अगर वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन या तनसीबात हों या ऐसे हसास मकामात हों जिन पर तोड़ फोड़ जलाओ घेराव जैसे मुकदमात अगर कायम हों तो उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के तहत ही होना चाहिए। और उसके 2-3 नज़ीरें हमारे सामने मौजूद भी थी कि जहां पर सिविलियंस के ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर किए गए थे, लेकिन उस वक्त ये था कि वो आइसोलेटेड केसेस थे, अलग अलग केसेस थे, लेकिन इस मरतबा ये क्योंकि तकरीबन जो है वो 100 के लगभग लोग थे जिनके ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में चलाए जाने थे। देखिए, ये सवाल हर वक्त आम रहा है, ये चाहे अमेरिका के अंदर भी इस पर बहुत ज्यादा कानूनी बहस रही है कि क्या आम लोगों के ट्रायल जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलाए जा सकते हैं या नहीं, और अगर मिलिट्री कोर्ट्स कायम की जाती हैं तो उनकी आईनी और कानूनी हैसियत क्या होगी। अभी तक फैसला इस हवाले से सामने नहीं आया, लेकिन मेरा ख्याल है कि इससे एक जो है वो जो उन लोगों के ट्रायल्स थे जो कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलाए जा रहे थे वो एक झटका जरूर है जो उस वक्त हुकूमत ने और फौज ने फैसला किया था, और यकीनन इस पर हो सकता है नजरसानी भी दायर की जाए, लेकिन अभी जब तक फैसला नहीं आएगा तो इस फैसले की वजूहात क्या है, किन वजूहात को सामने रखकर जो है वो अदालत ने ये सेक्शन 1(2)D का जो इसका फैसला किया है, ये फैसले 2(1)D जिसको आइन के बरखिलाफ करार दिया है, उसकी एग्जैक्ट रीजन क्या हैं, जब वो पता चलेंगे तो फिर उसके बाद ही इस हवाले से बात हो। जावेद चौधरी साहब, सीनियर एंकर पर्सन तज्ज़ियाकार, हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, आप किस तरह देखते हैं सिविलियंस के फौजी ट्रायल को कलअदम करार दिया गया है? अगर अपील होती है, आपको लगता है कि उसमें भी फैसला तब्दील हो सकता है या ज़्यादा चांसेस यही है कि यही फैसला रहेगा? जी, क्योंकि बड़ा बेंच है ना, 5 जजेस का बेंच है, तो मेरा नहीं ख्याल कि अब अगर इसके खिलाफ नजरसानी अपील होती है तो उसमें इस फैसले को दोबारा रिविजिट किया जा सकता है। तो ये फैसला बड़ा जबरदस्त है जी, इसमें कोई शक नहीं, और इस फैसले के बड़े दूरस्थ असरात निकलेंगे। उसकी वजह यह है कि सबका ख्याल ये था कि क्योंकि ये आर्मी की तरफ से फैसला हुआ, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से फैसला हुआ है, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसको मनोन मान लेगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज दोबारा कानून और आइन को उसके ऊपर मोहर लगा के उन्होंने ये साबित कर दिया है कि जरूरी नहीं है कि हर चीज को तस्लीम किया जाए। तो इससे जितने लोग 102 लोग जिनके खिलाफ आज केसेस चल रहे हैं, आज से जिनके खिलाफ हियरिंग शुरू होगी, उन सबको ये बहुत बड़ा रिलीफ है, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये डिक्लेयर कर दिया तो फिर अब जाहिर है इन लोगों के केसेस नहीं चला सकेंगे, स्पेशली सिविलियन के मामले में ये बहुत बड़ा इशू ये है कि जाहिर है ये जितने भी इस किस्म के केसेस होते हैं वो कंटोनमेंट में चलते हैं, तो एक आम आदमी के वालिदैन, उसके लवाहिकीन, उसके बहन भाई कंटोनमेंट एरियाज में बार बार नहीं जा सकते, फिर वहाँ पे वकील करना, फिर वहाँ पे अपनी बात सुनाना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। जबकि आम अदालत के अंदर आप वकील कर सकते हैं, आप बार बार जा सकते हैं, आप वहाँ पे अपने केसेस को देख सकते हैं, आप अपने बच्चों से मुलाकात कर सकते हैं। तो ये इस लिहाज से 102 फैमिलीज को फौरी तौर पर रिलीफ मिल गई। तो मेरा ख्याल है ये फैसला बड़ा फैसला है, और जब ये डिटेल के साथ आएगा तो फिर उसके ऊपर ज़्यादा बेहतर बहस की जा सकेगी। बिल्कुल ठीक है। आमिर साहब, आपके ख्याल में इस फैसले में कोई रद्दबदल के इम्कानात, एक तो कितने आपको लगते हैं? दूसरा, कुल 102 अफराद थे, सिविलियंस थे जिनके ट्रायल होना थे इस फैसले से पहले? देखिए, अभी तक तो जो इतलात हैं वो यही हैं, लेकिन इसके अंदर अगर ये चलता तो फिर आगे पीछे केस को होना था, लेकिन अब फैसला एक आया है, उसके ऊपर चूंकि नए कानून के तहत अब अपील होगी। अपील में 7 रुकनी बेंच बनेगा, और अपील में इसलिए कह रहा हूँ कि यकीनी तौर पे चूंकि अफवाज पाकिस्तान की तरफ से फॉर्मेशन कमांडर्स और कोर कमांडर्स की इसके ऊपर बाकायदा 2 प्रेस रिलीजें थी, फिर उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसें आई हैं DGISPR की, और वो बड़े डिटरमिन थे कि इनके यहीं पे चलेंगे। तो मेरा ख्याल है कि अब फैसला तो फेडरल गवर्नमेंट और GHQ मिलकर ही करेंगे दोनों, अपील तो आएगी, और अपील फिर 14 दिन के अंदर अंदर लगेगी, जिसमें 7 रुकनी बेंच
لگے گا. یا فریدی صاحب کی رائے آنی ہے جیسے میں پہلے آپ کو بتا رہا تھا, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس وقت جب اپیل نہیں دی جاتی تھی 184(3) میں سپریم جوڈیشل کونسل کے فیصلے کے خلاف, تو ریویو ڈالا تھا اور اس کے اندر جسٹس منظور ملک نے اپنی رائے بدلی تھی اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں فیصلہ ہو گیا تھا کہ نہیں, آپ ان کی فیملی کے بھی اثاثے نہیں چیک کریں گے, کہ ٹوٹل ریفرنس 0 ہو گیا تھا. تو ججز نے اپنی رائے دے دی ہے 4-1 سے. پھر 7 رکنی بینچ بنے گا, وہ 3-4 ہوگا, وہ 2 ہو سکتا ہے 2 ججز جو ہیں وہ 4 رکنی بینچ کے ساتھ ہی بیٹھ جائیں. ہم کو پریڈکٹ نہیں کر سکتے, لیکن یہ میرا اندازہ ضرور ہے کہ اس کے خلاف اپیل ضرور ہوگی اور پھر فائنل فیصلہ اس اپیل کی صورت میں آ جائے گا. بہرحال ٹرائل فی الحال رک گیا ہے کیونکہ انہوں نے کالعدم قرار دے دیا ہے. اب یہ فیڈرل گورنمنٹ پہ ہے کہ وہ اس کے اوپر اپیل کرتی ہے نہیں کرتی ہے. ہمیں اور آپ کو وہ شاید آج یا کل میں ان کی طرف سے یا وہ تفصیلی فیصلے کا انتظار کریں گے کیونکہ یہ مختصر فیصلہ سنایا گیا ہے. یا فریدی صاحب کیا رائے دیں گے ایک پوائنٹ پہ, ان کی کیا رائے ہے کہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, وہ بھی ابھی ہمیں انتظار ہے کہ انہوں نے کیا فیصلہ دیا. رحمان صاحب, آپ کو آج کی ریشو دیکھتے ہوئے 4-1 سے فیصلہ آیا, آپ کو لگتا ہے کہ اپیل کی جائے گی, اور ساتھ میں کیا آپ کو یہ بھی لگتا ہے کہ آج کا فیصلہ آئین و قانون کی بالادستی قائم ہوئی سے فتح ہے؟ دیکھیے, آئینی اور قانونی حلقوں میں تو بحث ضرور تھی کہ سویلینز کا جب ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر چلایا جاتا ہے تو اس سے کوئی اچھا پیغام نہیں جاتا. یہ ملک کے جو عدالتی نظام ہے اس کے اوپر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, اور اس سے یہ تاثر جاتا ہے جیسے ملک کا کوئی جنگی حالت کے اندر ہے. پھر جو ملٹری کورٹ کا طریقہ کار ہے, جو ضوابط ہوتے ہیں, ان کے حوالے سے بھی بہت سارے سوالات ہیں. ظاہری بات ہے کوئی بھی جو عام ٹرائل ہو اس کی بابت یہی خیال کیا جاتا ہے کہ ایکسیس ہوتا ہے, وہ اوپن ٹرائل اسے کہا جاتا ہے. وہاں پر جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں, جو گواہان موجود ہوتے ہیں, جو فرد جرم عائد ہوتی ہے, وہ تمام کی تمام ایسے ہوتے ہیں جو ایکسیسیبل ہوتے ہیں, میڈیا کور کر سکتا ہے. لیکن جو ملٹری کورٹس ہوتے ہیں ان کو وہاں پر جب کیسز چلتے ہیں تو وہاں یہ تمام تر آزادیاں حاصل نہیں ہوتی, اس میں کچھ قدغنیں ضرور موجود ہوتی ہیں. اور اسی وجہ سے سویلینز کا جب بھی, میں نے امریکہ کے اس سے پہلے مثال دی, امریکہ میں یہ بہت بڑی بحث رہی ہے 9/11 کے بعد کہ کیا سویلین جو ہیں ان کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں چلائے جا سکتے ہیں یا نہیں. تو وہاں پر جو عدالتیں تھیں جن کو آرٹیکل 3 کورٹس کہا جاتا ہے, انہوں نے 3 دفعہ جو پہلے بش کے دور میں عدالتیں بنی ان کو بھی اسٹرائک ڈاؤن کیا, اور پھر اوباما کے دور میں بھی جو پہلی عدالتیں بنی تھیں ان کو انہوں نے اسٹرائک ڈاؤن کیا تھا. یہ والا جو معاملہ تھا پاکستان کا بھی کچھ اسی طرح کا نظر آتا تھا. دیکھیے, اس پہ پہلے 6 ممبر بینچ موجود تھا جس کو اس وقت عطا بندیال صاحب جب وہ چیف جسٹس تھے تو وہ اس کی سربراہی کر رہے تھے. اس نے اپنا تقریباً کام مکمل کر لیا تھا, اور آپ کو یاد ہوگا اس وقت عثمان نصیر صاحب جو اٹارنی جنرل ہے, انہوں نے کہا تھا کہ مجھے 1 دن کا وقت چاہیے. یہ جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو بینچ بنایا وہ ظاہری بات ہے کیونکہ عطا بندیال صاحب جو ہے وہ جا چکے تھے, تو اس کے بعد ان جو 5 ممبران تھے انہی پر مشتمل وہ بینچ بنایا گیا, اور انہوں نے ہی اس کیس کو سنا تاکہ اس میں کوئی بہت زیادہ تاخیر اس کے اندر نہ ہو. اب جو ابھی تک فیصلے کے حوالے سے صورتحال سامنے آئے, دیکھیے اس میں ایک جو سیکشن ہے جو 2D جس کی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے, 2D1, اس کو برخلاف آئین جو ہے وہ قرار دیا ہے. بنیادی طور پر یہ جو